बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। विलायत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम अमाल की कबूलियत के लिए शर्त है। एक शख्स ने यह सवाल किया कि मैं आपसे इस फरमान अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली अलैहिस्सलाम की वजाहत चाहता हूँ जिसमें फरमाया, मैं वो हूँ कि मेरी विलायत के बग़ैर अमाल कबूल नहीं होते। तो इसके जवाब में किताब मौसूअतुल असइलतुल अक़ाइदिया की जिल्द नंबर 8 सफ़ा 157 पे उलमा किराम लिखते हैं कि विलायत से मुराद इमाम की पैरवी और उनकी इताअत करना है, और ये बात अपने मकाम पर दलाइल के साथ साबित हो चुकी है कि तमाम दीनी अहकाम और शरई ज़िम्मेदारियाँ सिर्फ़ उसी रास्ते से हासिल की जा सकती हैं जिसे अल्लाह ताला ने अपनी हुज्जत करार दिया है। यानी मासूम हस्ती सबसे पहले रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके बाद अइम्मा मासूमीन अलैहिमुस्सलाम हैं। लिहाजा रसूल खुदा के बाद इमाम की पैरवी और इताअत का मतलब ये है कि इंसान उन्हीं इलाही अहकाम को इख्तियार करे जिन्हें इमाम अलैहिस्सलाम ने वाज़े फरमाया है, और उन्हीं शरई ज़िम्मेदारियों पर अमल करे जिन्हें इमाम अलैहिस्सलाम ने बयान किया है। अगर कोई शख्स इमाम की पैरवी और इताअत से हट जाए तो वो लाज़िमन एक दूसरे रास्ते पर चल पड़ेगा, जहाँ से वो ऐसे अहकाम हासिल करेगा जिनकी निस्बत अल्लाह ताला की तरफ नहीं दी जा सकती, क्योंकि इमाम को अल्लाह ताला ने रसूल खुदा के ज़रिए अपना मुकर्रर करदा हुज्जत बनाया है। इसलिए इमाम जो भी हुक्म बयान फरमाते हैं वो दर हकीकत अल्लाह ताला ही का हुक्म होता है, और वो हकीकत दीन की सही तर्जुमानी करते हैं जिसमें किसी किस्म का इस्तेबा नहीं होता। इसके बरअक्स इमाम के अलावा किसी और की पैरवी करना अल्लाह ताला के मुकाबले में किसी और को अपना सहारा और मरजा बनाना है, और हकीकत वाले रास्ते के बजाय एक दूसरे रास्ते पर चलना है, जैसा कि अल्लाह ताला का इरशाद है सूरह तौबा आयत नंबर 16 में, वलम यत्तखिदू मिन दूनिल्लाहि वला रसूलिही वलल मुमिनीना वलीजा। खुदा और उसके रसूल और मुमिनीन के सिवा किसी और को अपना भेदी हमराज नहीं बनाया। इस हवाले से एक हदीस इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम ने अबू सबाह किनानी से फरमाया, इय्याकुम वल वलाइजा फ़इन्ना कुल्ला वलीजतिन दूनना फ़हिय तागूतुन औ क़ाल निद्दुन। ऐ अबू सबाह, उन लोगों से बचो जो हमारे अलावा किसी और को अपना राजदार और खुसूसी ताल्लुक़ वाला बनाते हैं, क्योंकि हमारे अलावा हर वो शख्स जिसे अपना खसूसी वली और मरजा बनाया जाए वो तागूत है, या वो खुदा और उसके नुमाइंदों के मुकाबले में शरीक है। यानी जो अहले बैत अलैहिस्सलाम के मुकाबले में हो काबिल मुज़म्मत है, सरकश है, बातिल है। ये बात तफसीर अय्याशी की दूसरी जिल्द सफ़ा 255 में मौजूद है। वाज़ेह रहे कि लफ्ज़ वलीजा से मुराद ऐसा अंदरूनी सहारा, राजदार या मरजा है जिसकी तरफ इंसान रुजू करे। लिहाजा अहले बैत अलैहिस्सलाम के अलावा किसी भी दूसरे को अपना मरजा और सहारा बनाना सीधे रास्ते से इनहिराफ और तागूत की पैरवी के सिवा कुछ नहीं। अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली अलैहिस्सलाम से रिवायत है कि आपने उस्मान के दौर खिलाफत में मस्जिद में मुहाजिरीन और अंसार के एक इज्तिमा से खिताब करते हुए फरमाया, मैं तुम्हें अल्लाह की कसम देता हूँ, क्या तुम जानते हो कि जब ये आयत नाजिल हुई, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम, सूरह निसा की आयत नंबर 59, आए ईमान वालो, अल्लाह की इताअत करो, रसूल की इताअत करो और अपने में से साहिबान अम्र की इताअत करो। और जब ये आयत नाजिल हुई, इन्नमा वलियुकुमुल्लाहु व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनुल्लज़ीना युकीमूनस्सलाता व युतूनज़्ज़काता व हुम राकिऊन, सूरह अल-माइदा की आयत नंबर 55। तुम्हारा वली तो सिर्फ अल्लाह, उसका रसूल
اور وہ ایمان والے ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں اور حالت رکوع میں زکوٰۃ دیتے ہیں۔ اور جب یہ آیت نازل ہوئی سورہ توبہ آیت نمبر 16، وَلَمْ يَتَّخِذُوا مِن دُونِ اللَّهِ وَلَا رَسُولِهِ وَلَا الْمُؤْمِنِينَ وَلِيجَةً، کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول اور اہل ایمان کے سوا کسی اور کا اپنا رازدار یعنی سہارا نہیں بنایا۔ تو لوگوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، کیا یہ آیات صرف بعض مومنین کے ساتھ مخصوص ہیں یا تمام مومنین کے لیے عام ہیں؟ تب اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو حکم دیا کہ وہ لوگوں کے لیے ان کے اولیاء امر یعنی ائمہ معصومین علیہ السلام کو واضح فرمائیں، اور جس طرح آپ نے ان کے لیے نماز، زکوٰۃ، روزہ، حج کے احکام کی وضاحت فرمائی، اسی طرح ولایت کی بھی وضاحت کریں۔ چنانچہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے غدیر خم کے مقام پر مجھے لوگوں کا پیشوا اور ولی مقرر فرمایا۔ یہ حدیث اکمال الدین و اتمام النعمہ شیخ صدوق کے صفحہ 260 باب نمبر 24 اور حدیث نمبر 25 پہ موجود ہے۔ اور امام جعفر صادق علیہ السلام نے اپنے آباء و اجداد کے واسطے سے روایت کی، فرماتے ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نزل جبرائیل علی النبی فقال یا محمد، جبرائیل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ نازل ہوئے اور عرض کیا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں نے ساتوں آسمان اور ان کی تمام چیزوں کو اور ساتوں زمینیں اور ان پر موجود تمام مخلوقات کو پیدا کیا ہے، اور میں نے رکن و مقام یعنی رکن کعبہ اور مقام ابراہیم سے زیادہ عظمت والی کوئی جگہ پیدا نہیں کی۔ اگر کوئی بندہ آسمانوں اور زمینوں کی تخلیق کے وقت سے لے کر اسی مقام پر مجھے پکارتا رہے، پھر وہ مجھ سے اس حال میں ملاقات کرے کہ امام علی کی ولایت کا انکار کرنے والا ہو، لَأَكْبَبْتُهُ فِي سَقَرَ، تو میں اسے اوندے منہ جہنم سقر میں ڈال دوں گا۔ یہ حدیث اعمال شیخ صدوق مجلس نمبر 73 صفحہ 573 حدیث نمبر 781 پہ موجود ہے۔ ایک اور مقام پر امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، ان اول ما يسأل عنه العبد اذا وقف بین یدی اللہ، قیامت کے دن جب بندہ اللہ تعالیٰ جس کی شان نہایت بلند ہے کہ حضور کھڑا ہوگا، تو سب سے پہلے اس سے فرض نمازوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا، پھر فرض زکوٰۃ کے بارے میں، پھر فرض روزوں کے بارے میں، پھر فرض حج کے بارے میں، اور پھر وعن ولایتنا اہل البیت، ہماری اہل بیت کی ولایت کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ پس اگر وہ ہماری ولایت کا اقرار کرے اور اسی ولایت پر قائم رہتے ہوئے دنیا سے رخصت ہوا ہو، تو اس کی نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج بھی قبول کر لیا جائے گا۔ وَإِن لَّمْ يُقِرَّ بِوِلَایَتِنَا بَيْنَ يَدَيِ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ لَمْ يَقْبَلِ اللَّهُ مِنْهُ شَيْئًا مِّنْ أَعْمَالِهِ، اور اگر اس نے اللہ کے حضور ہماری ولایت کا اقرار نہ کیا تو اللہ تعالیٰ اس کے کسی بھی عمل کو قبول نہیں فرمائے گا۔ یہ حدیث اعمال شیخ صدوق میں موجود ہے۔ اس سے واضح ہوتا ہے کہ امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام اور آپ کے بعد اہل بیت علیہ السلام کی ولایت انسان کے اعمال کو صحیح سمت عطا کرتی ہے، تاکہ وہ حقیقت دین اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے نہ ہٹیں اور نہ ہی انحراف کا شکار ہوں۔ اسی بنیاد پر امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام کے اس فرمان کی صحیح تفسیر کی جا سکتی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ اب ایک اہل سنت کے بارے میں کیا حکم ہے جو ولایت علی کے بغیر اعمال انجام دیتے ہیں، اور ایک اہل سنت نے یہ دلیل مانگی ہے کہ حضرت علی کی ولایت کے بغیر اعمال قبول نہیں ہوتے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کا جواب اگلے آنے والی ویڈیو کی دوسری قسط میں دیں گے انشاءاللہ تعالی۔ وصلی اللہ علی محمد وعلی بیتہ الطاہرین۔